أكبر بارين تريانا حسين لزربا مكيود هاي هاي أجركم على الزهراء دو چازر بنا حسين لنگ مزين سونس بایا ہونے مصیبت پویس کے پینا چاک پویا أجركم على الزهراء بسم الله الرحمن الرحيم بابا چیک فردیری ناسون استونی بو یانگین آلاغدون بوره دیاری لاولانا فلو فلو زميك فسل بابي سجان قتل قا أكينو درب الصو بيرغون جوكو تومانا غومي اسنا توكو أتونا چور گلمو زرنگی میمایو منا موسى تما تم جلے نزے چوڑاتے نظر سکینہ سے esta sinene jodane zigo kayat poni babo mena أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون يوم يوم بكائن يوم يوم عاشورائن انبیاء حسین قربانی لتا کربلائن فنے اللہ اکبر گار ریڈیو کی مصیبت مدام بیان دس اکبری مصیبت بیان سم قاسمی مصیبت بیان سم اصغری مصیبت بیان سو یا لطھون چبو گامین نو حسین شریک بھی قاسمی مصیبری سا یا اللہ حسین تومین اکبری مصیبری سا حسین تومین اللہ اللہ اکبر یہ صبر کوئی کا قربان لے گلفو یا اللہ احجرکم علی الزہرہ سجاد اربین شخصت
Şamböhle buco Lengi bala vakti ma Sajjad ngathala golle bu Ciaras verses panarinchani baba Habib ga shakhle baba Zuhair ga shakhle baba बात सुनसे गा शक्ले बाबा हुसैन का सलमुस कद कुतिल अकबरी बारिंग त्रियाना हुसैन लजरबा मक्यूद हाय हाय अजल को मला सहरा दो चाजर बना हुसैन लंगुजिन सोस पाया फोने मुसीबत पविस के बिना चाप होया अजल को मला सहरा Zerba kütmeme Kado Sams Hüseyin'i Çika selmiyoruz Leba bir gamo Erbek nuyanın yela ve yasubelle sajda Allahu Akbar Cesbana rinçani baba Yasumet sona le baba Ngatan lagigle baba ngala isne jihad min le baba Hüseyin chika salyunga babi sajjad ngayang renchik shahid goin le bu yaren kaying shahid goin sajjad दाना नेज़त होने शहीद को तुमो इल्ले बबीर गमो नंचों खिरे बाजारी मुश्किल इन है यारन खैक शहीद को इन है कभी बाजारिनो कभी दरबारिनो यो वजहिन पया शामी बाजारिन सज्जाद थोन मना चिज़ेगस अफसूल सज्जाद दिरिंग रिजक पोथों मोपा आंगोलस के स्वना चुपरा अजरकुम अल ज़हरा या हुसैन सलाम है यदि या हुसैन सदा पोला सलाम है या मुआना ज़हरा इस्निगला तसल्ली या मुआना ज़ैनब इस्निगला तसल्ली गद है गिविक्ता यानंगा शामिर गल मौसम से कुछ है ज़ैनबी अस्सनी का मर्सिया दरखन में है ज़ैनबी अस्सनी नो हुसैन मसाइब दरखन में है लेड गल मो यरी निया बरी नो आया सिक्सर लेड गल मो यरी निया बरी नो आया मातम में लेड अजरकुम अल ज़हरा या हुसैन लेडियल फो ये गुरबत वाला सलाम लेडियल फो अल्लाहु अकबर सज्जाद ले बबीर गुमल लेंगी नाई लेंगी बाला इमाम ये तो जो यरी हवाला है सज्जाद सब्र इसके राह छीन ले वो यरी सफर शुरू बात यार है सज्जाद या सब्र भाई रहे वो अजरकुम अल ज़हरा ज़ैनब विदा पुंगा उम्मी मांबर को हिलुयगद है हुसैन जुलजनी का सवाल बात चले
सवार बे वखला बनी हाशिम भी जवान को नीतियो मल्लो लेगी अब्बास लेगी अकबर यदि सरदार को सवार चले यदि मौला को सवार खुदा की कसम शोपिंग में नामी जरबा ज़ैनब औलियार बिन नबियों ले मिंगमो या जुल्जनी कबियों ले मिंगमो न ज़ैनब या सवार बेले अजरकुम अल-ज़हरा यारते कबियों ले यारी अब्बास बुंगाइले मिंगमो यारी अकबर बुंगाइले मिंगमो अजरकुम अल-ज़हरा हुसैन ज़हरा ये गाँव मैदान रुल्लबियों चंग खबर मतों ज़ैनब ला चंग खबर मतों ज़ैनब ला दो चादर बना नाम इसा गा मुबारिशी रबेंगना बियुंगना हुसैन बज़्वे का लंग सेफ्टेन दुल बिन पा हुसैन दोमज़ोल अख्तसन हुसैन बिन पा हुसैन मैदानी नुयोन शिवरियो तरबो चिपता हर बज़्वे का योद कर कुछ हमसे सो अजरकुम अल-ज़हरा ज़ैनब इसके पास ये रख्तिंग से Motsalebiyum nan chocho yanga shafin nangi ming motsalebe ni ming me khabar chilabe Zainab ming motsalebiyum le Karbala Zainab pehli baar baina non le Karbala ले करबला ज़ैनब ला लफ्ज़ तो ले करबला शंग से है ज़ैनब ला यमी मोमेंट भी ले करबला अजरकुम अल-ज़हरा सदा बुलंद बच्चे नूर ऐनी या हुसैन यब्न उम्मी या हुसैन इन कुंत हय्यन फादिरना ले ज़हरा इरगमो ले ज़ैनब मिंगमो ngaya laskat zeren yolle मिंगमो यांगा योजना ज़ैनब ला जवाब मिले मिंगमो وإن كنت ميتا فأمري وأمرك إلى الله मिंगमो या शहीद सोसना ज़ैनब फिक्र मजसे ज़ैनब खुदा ये भागल है मिंगमो अला लानतुल्लाहि अलल कौमि ज़ालिमीन नाज़िर हैंगे खोजा शाह से